अभी तक आप अपने वालिद मोहतरम से क्यों नहीं उसका जवाब लेके दे सके? क्योंकि मैंने इकरार से कहा था कि हमारे पास सबूत नहीं है, आप बगैर सबूत के पीर साहब के खिलाफ जाएंगे तो आप रुसवा होंगे। आस्थाने में आए ही नहीं, वो मतलब वो वहां से बाहर से चले गए हैं। तमाम लोगों के सामने वो एक्सपोज हो गया, क्या था कुछ भी नहीं। आप 3-3.5 माह से आप नाच के अपने घुंघरू तोड़े ही जा रहे हैं। यहाँ पर अल्लाह माफ करे कौन सा कोई मनशियात का काम होता है कि वो आए और मुंह उठा के आके मैं उसको बंद कर दूंगा। गिरा हुआ लफ्ज़ है। देखें, आप किसी के भी वालिद को, उसकी कब्र को आप अड्डा नहीं कह सकते। आज भी हम खड़े हैं आस्ताना कलर सैदा के ऊपर खड़े हैं, ना तो किसी की अल्हम्दुलिल्लाह किसी में इतनी इखलाकी या उसमें इतनी जरूरत है कि वो हमारे आस्थाने को या दरबार अलिया को बंद कर सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और मैं इस वक्त कलर सैयदा आस्ताना हक पीर खतीब साहब के दरगाह पर मौजूद हूं, जहां कुछ रोज पहले इकरार उल हसन की तरफ से एक कुछ डिजिटल यूट्यूबर्स की तरफ से उनके साथ उन्होंने जत्था इकट्ठा किया और उनका ये बयानिया था, उनका ये कहना था कि मैं पीर हक खतीब साहब के आस्ताने को बंद करवा के वापस आऊंगा। आपने देख लिया कि आज इस आस्ताने के अंदर मौजूद हैं और बाहर के भी मनाजर आपको दिखाएंगे, कुछ लोगों से भी आपकी बातें करवाएंगे और उनकी जुबानी भी आपको सुनाएंगे कि उस दिन इकरार साहब ने इतवार का जो दिन मुकर्रर किया था वो क्यों किया था, जबकि इतवार के रोज आस्ताना बंद होता है, क्योंकि पीर साहब सिर्फ और सिर्फ बुध के दिन और हफ्ते के दिन यहाँ पर आते हैं। तो आज मेरे साथ सोहेल कलिया साहब मौजूद हैं। इन पर भी बड़े इल्जाम लगाए गए हैं कि सोहेल साहब भी किसी से पैसे मांगते थे। उनके कुछ स्क्रीनशॉट इकरार साहब ने अपनी वीडियो में दिखाए। तो सोहेल साहब से जानते हैं, सबसे पहले इनसे बात करते हैं कि इतवार वाले दिन सोहेल साहब आस्ताने को बंद करके कहाँ गायब थे? सोहेल साहब बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात है कि इतवार को जो दम होता है वो कोटली सतिया में होता है। अच्छा। और हफ्ते को दम इधर आस्ताना लिया कलर सैदा पे होता है। ठीक है। यहाँ पर मौसूफ ने पहले डेट दी, इसके बाद उसको एक्सटेंड कर लिया कि जबकि सभी को पता है कि यहाँ पर उस दिन दम ही नहीं होता। उस दिन जितने भी जो खादमीन होते हैं, जो ज़ाहिरीन होते हैं, जो दम के हवाले से आते हैं, तो वो जाते हैं कोटली सतिया बिलावला शरीफ। ठीक है। तो इस चीज़ का कि मतलब वो भागे या गए, कोई कहीं से नहीं गया। आज भी हम खड़े हैं आस्ताना कलर सैदा के ऊपर खड़े हैं, ना तो किसी की अल्हम्दुलिल्लाह किसी में इतनी इखलाकी या उसमें इतनी जरूरत है कि वो हमारे आस्ताने को या दरबार अलिया को बंद कर सके। यहाँ पर अल्लाह माफ करे कौन सा कोई मनशियात का काम होता है कि वो आए और मुंह उठा के आके मैं उसको बंद कर दूंगा। अच्छा सोहेल भाई, आप भी कह रहे हैं आस्ताना, मैं भी कह रहा हूँ आस्ताना, लाखों लोग कहते हैं कि जी आस्ताना कलर सैयदा। इकरार साहब ने इस आस्ताने को अड्डे का नाम क्यों दिया? शायद वो अक्सर छोटे होते कहीं अड्डे शड्डे पे जाते होंगे, मतलब ट्रैवल करते होंगे ना, जैसे कि बसों के अड्डे होते हैं, लारी जाते होंगे या वो जो अड्डे हैं। नहीं, दूसरा तो नहीं, क्योंकि वो तशरीफ भी रवात अड्डे पे लेके आए थे, तो फिर वो शायद इस हवाले से उनके जुबान के ऊपर वो लफ्ज पक गया है। लेकिन यह कि जिस हवाले से वो कहना चाह रहे हैं वो इंतहाई गिरा हुआ लफ्ज है। देखें, आप किसी के भी वालिद को, उसकी कब्र को आप अड्डा नहीं कह सकते। बिल्कुल। खा वो पीर साहब हो, खा वो कोई दुनियादार हो, खा वो कोई दीनदार हो, आपको कोई राइट नहीं कि आप किसी की कब्र को अड्डा कहें। बिल्कुल। इंतहाई अफसोस के साथ कि इस किस्म की जबान वही कर सकता है जिसके हवाले से मैं तो यही कहूँगा कि जो बदबख्त होगा। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। सोहेल भाई, इतवार वाले दिन जबकि इकरार को पता था कि जो आस्ताना कलर सैयदा में है वो बंद होता है और वहां पर उस दिन दम नहीं किया जाता, तो इकरार ने फिर इतवार का दिन और कलर सैयदा का ही आने का रुख क्यों किया था? कितना अच्छा वो दरबार शरीफ पे आ जाता ना। हाँ। बात यह है कि उसे पता था कि यहाँ पे कोई नहीं होगा और उसने अपने आगे गुदगुदी बचानी थी, वो उसने आगे बजा ली और तमाम लोगों के सामने वो एक्सपोज हो गया। क्या था? कुछ भी नहीं। आप 3-3.5 माह से आप नाच के अपने घुंघरू तोड़े ही जा रहे हैं। तो क्या कौन सी दुनिया बाहर आ गई थी? वही जो लाहौर से आप लोग लेके आए थे, जिस तरह से आए हैं वो भी मुझे पता है, और जिस तरह से आगे उनको ट्रीट किया गया, ये भी हमारे जितने यूट्यूबर्स हमारे बहन भाई हैं उन्होंने देख लिया है कि जिस आदमी को मेहमान नवाजी का नहीं पता, जिसको रमजानुल मुबारक के तकद्दस का नहीं पता, जिसको ये नहीं पता कि हम जिसको इतनी दूर से जिन लोगों को हमने दावत दी, बुलाया, क्या उन रोजों को उन लोगों के लिए जिस तरह से उन्होंने कहा मैंने इफ्तारी का बंदोबस्त किया है, मैं ये करूंगा। और आप देख लें, मेरा बाबा आई थिंक 6:13-14 मिनट को ऑपरेशन 4 मिनट की स्पीच करके चलेंगे अपने अपने घरों को। तो फिर जो रोजादार थे उनके साथ जो बीती है वो मेरे साथ भी राब्ते में थे, तो वो जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे, मैं ऑन कैमरा कहना भी नहीं चाहता, वो जिस किस्म के नाला थे। अच्छा, इकरार साहब कलर सैयदा तो आगे क्या आस्ताने के करीब आए या आस्ताने के अंदर आए? कहाँ पर उन्होंने स्पीच की थी? आखिरी जो उन्होंने स्पीच की थी
نہیں آستانے میں آئے ہی نہیں وہ, مطلب وہ وہاں سے باہر سے چلے گئے ہیں. حالانکہ مصروف نے دعوے تو بہت کیے, لیکن دیکھیں جتنے بھی دعوے کیے سارے الزامات تھے. اور شکر الحمدللہ اللہ کریم کا خاص کرم ہے کہ ہم نے ثبوت کے ساتھ جواب دیا, جس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج بھی آستانہ عالیہ. اور جس دن یہ مصروف تشریف لے کے آئے, میں ایک اور بتا دوں کہ جب روزہ تھا, روزے کا ٹائم مطلب حالت تھی, اس وقت یہ لوگ ساؤنڈ کا دریغ استعمال کیا جا رہا تھا, عجیب و غریب قسم کی لینگویج استعمال کی جا رہی تھی, جس قسم کے انہوں نے لوگ بلوا کے, اور جو انتظامیہ کو جس طرح سے ہراساں کیا, ان کے متعلق جس قسم کی بد کلامی کی گئی, جس طرح سے مصروف بھی کرتے ہیں. تو سیم اسی ٹائم میں آپ چیک کریں کہ اس وقت دربار عالیہ بلاورہ شریف پر محفل میلاد مصطفیٰ تھی, قرآن خوانی ہو رہی تھی, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جو ثنا خوان ہے وہ گلہ عقیدت پیش کر رہے تھے آقا کریم کی بارگاہ عالی شان میں. تو فرق جاننا چاہیے انسان کو کہ ایک آدمی جو فساد کر رہا ہے, ایک آدمی جو ڈھول ڈمکا کر رہا ہے, ایک آدمی جس کے جو آئی تھنک جس میں ایک میں نے ویڈیو گزری ہے گجر خان کے ہمارے بھائی سے, جس نے دکھایا تھا کہ لوگوں نے روزے نہیں رکھے ہوتے ہیں. مجھے بتائیں جن لوگوں کو روزوں کے احترام کا نہیں پتا, انہیں کیا پتا کہ درگاہوں کا کیا, خانقاہوں کا کیا احترام ہوتا ہے. بالکل بالکل. اگر کسی کو اتنا پتا ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ رمضان المبارک کی ایک ایک گھڑی بڑی قیمتی ہوتی ہے, ایک ایک لمحہ بہت قیمتی ہوتا ہے. تو جس طرح سے ان لوگوں نے وہ کیا ہے تو یقیناً میں نہیں سمجھتا کہ یہ سبھی کو پتا کہ یہ کیا چاہتا ہے. کیا چاہتا ہے کھل کے دنگا فساد, اور اس ملک میں یہ چاہتا ہے خون خرابہ ہو, مذہبی کارڈ کہنا چاہتا ہے. دیکھیں آپ یہ مذہبی کارڈ کی طرف جا رہے ہیں کہ دیکھیں انسان ہے, کسی سے بھی بولنے میں غلطی ہو جاتی ہے. اگر اس بات کو اگر ہم کر لیں کہ جی یہ بات اس نے کیا تو یہی آستانہ تھا, یہی کمرہ تھا جب موصوف کے منہ سے ایسی غلط بات نکلی, لیکن جس کو ہم نے نشر کرنا ہی پسند نہیں سمجھا کہ نہیں یار دیکھیں انسان سے جب وہ بول رہا ہوتا ہے تو یقیناً بے دھیانی میں بھی کوئی ایسی چیزیں نکل سکتی ہیں, کچھ بھی یا انسان کچھ کہنا کچھ چاہ رہا ہوتا ہے اور اس کے زبان سے تلفظ کی ادائیگی کچھ ہو جاتی ہے, اور ہم اس کے اوپر اپنا مذہبی کارڈ کھیل رہے ہیں. یار افسوس ہوتا ہے مجھے اس بندے کی سوچ پر, میں تو کہوں گا لعنت ہے یار ایسی غلیظ سوچ کے اوپر کہ آپ رمضان المبارک میں کس طرف جا رہے ہیں, آپ پورے ملک کو دھکیلنا کس طرف چاہ رہے ہیں کہ اس ملک میں انتشار پھیل جائے, یہاں پر لوگوں کی جانیں چلی جائے. عجیب ہے بھائی. سہیل بھائی آپ اقرار صاحب کی ٹیم میں تھے اور آپ کی ڈیوٹی لگائی کہ یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے یا جو کچھ ان کے مطابق آپ کو بتایا گیا ہوگا, پھر آپ کو پیر حق خطیب صاحب نے کتنے پیسوں میں خریدا تھا؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم نا خاندانی لوگ ہیں, ہم بزنس مین ہیں, شکر الحمدللہ اللہ کا خاص کرم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں ان پیر صاحب کے حوالے سے یقیناً ہماری بات ہوئی تھی, اقرار صاحب مانے یا نہ مانے یہ ان کا معاملہ ہے, کیونکہ انہیں شاید اب جھوٹ بولنے کے ساتھ جھوٹ سننے کا بھی بہت زیادہ شوق ہے کہ جو لوگ ان کی تعریف کریں خواہ وہ جھوٹ پہ مبنی ہو تو ان کو کہتے ہیں گڈ, اور جو سچ بولے تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے سچ کیسے بول لیا. تو شکر الحمدللہ میں اس خاندان سے ہوں جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا بھی جانتے ہیں اور ہم اپنا حق لینا بھی جانتے ہیں. رہی بات پیر آف بلاورہ کے حوالے سے, جب میں یہاں پر آیا تھا نا تو جب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس وقت بھی آپ کے سامنے یہ جو پیچھے جا رہی ہیں خواتین بالکل جو پریشان ہیں یا کسی تکلیف میں ہوگی, ہماری یہ مائیں بہنیں, بالکل ٹھیک ہے, تو جب میں نے یہاں پر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہاں پر نہ تو کوئی پیسے لیتا ہے, یہاں پہ دم فی سبیل لیتا ہے, اور ان کے دم میں اللہ کی ذات پاک نے وہ شفا رکھی ہے کہ کیا بات ہے. تو اس وقت میں نے اقرار سے کہا تھا کہ ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے, آپ بغیر ثبوت کے ان پیر صاحب کے خلاف جائیں گے تو آپ رسوا ہوں گے. دیکھ لیں آج کتنا عرصہ ہو گیا اس نے الزام کھیلا اور رسوا ہو رہا ہے, کل سیدہ کی سڑکوں کے اوپر رول رہا ہے, کیونکہ جو انتظامیہ ہے اسلام آباد ہو, خواہ راولپنڈی ہو یا پورے پاکستان کے ہمارے جو بہن بھائی ہیں, جب آپ نے زندگی میں اگر کام ثبوت کے ساتھ کیا ہے تو یہاں پر بغیر ثبوت کے کیوں پروگرام کیا جا رہا ہے, کیوں اتنا وبیلا کیا جا رہا ہے, کیوں آپ کوشش کریں کہ ہم لوگوں کو ایک ایسے انتشار میں دھکیل دیں. اگر آپ کو سوال کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو مجھے بھی تو آپ کو 16 دن ہو گئے سوال کیے ہو کہ کیوں ابھی تک آپ اپنے والد محترم سے کیوں نہیں اس کا جواب لے کے دے سکے. اگر آپ جرنلسٹ ہیں تو ہم بھی جرنلسٹ ہیں, بالکل اس میں تو کوئی دوسری بات نہیں. اگر آپ بھی ایرے میں کام کرتے ہیں تو میں بھی ایرے میں نے بھی اپنی زندگی گزاری ہے نا. تو اگر سوال کریں کہ آپ کو حق ہے تو کیا ہمیں حق نہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ آپ سوال کریں تو ہم اس کا جواب دیں, اور اگر ہم سوال کریں تو پھر کیوں بھائی خاموشی.